अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हमारे प्यारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या जो आपकी आंखों में भी आंसू ला देगा और आपका ईमान भी ताज़ा कर देगा। तो मेरी आपसे बस मौदबाना इतनी ही गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन मोहतरम, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद साल अपने दूसरे चचा हज़रत ज़ुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब के साथ भी रहे थे। इस ज़माने में एक मरतबा हुज़ूर ख़ातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इन चचा के साथ एक काफ़िले में यमन तशरीफ़ ले गए। रास्ते में एक वादी से गुज़र हुआ। उस वादी में एक सरकश ऊँट रहता था और ये जो सरकश यानी पागल ऊँट था, ये गुजरने वालों का रास्ता रोक लिया करता था। मगर जो ही इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो फौरन वहीं पर बैठ गया और ज़मीन से अपनी छाती रगड़ने लगा। तमाम लोग ये देखकर हैरान हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊँट से उतरकर उस पर सवार हो गए। अब वह ऊँट आपको लेकर चला और वादी के पार तक ले गया। इसके बाद आपने उस ऊँट को छोड़ दिया। ये काफिला जब सफ़र वापस लौटा तो एक ऐसी वादी से इसका गुजर हुआ जो तूफानी पानी से भरी हुई थी। पानी मौजें मार रहा था। ये देखकर आपने काफिले वालों से फरमाया, मेरे पीछे पीछे आओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्मीनान से वादी में दाखिल हो गए। बाकी लोग भी आपके पीछे पीछे थे। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से पानी खुश्क कर दिया और आप पूरे काफिले को लेकर वहां से पार हो गए। सुभान अल्लाह। काफिला जब मक्का पहुंचा तो लोगों ने ये हैरतनाक वाक़यात बयान किए। लोग सुनकर बोल उठे, इस लड़के की तो कुछ शान ही निराली है। इस तरह एक बार मक्का में कहत पड़ गया था, सूखा पड़ गया था, बारिश बिल्कुल भी ना हो रही थी। लोग एक दूसरे से कहते थे, लात और उज़्ज़ा जो ज़माने के मशहूर बुत थे, उनसे बारिश की दुआ करो। कुछ कहते थे, तीसरे बड़े बुत मनात पर भरोसा करो। इसी दौरान एक बूढ़े ने कहा, तुम हक और सच्चाई से भाग रहे हो। तुम में इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की निशानी मौजूद है। तुम उसे छोड़कर गलत रास्ते पर क्यों जा रहे हो? उस पर लोगों ने उससे कहा, क्या आपकी मुराद अबू तालिब से है? उसने जवाब में कहा, हाँ, मैं यही कहना चाहता हूँ। अब सब लोग हजरत अबू तालिब के घर की तरफ चल पड़े। वहाँ पहुँचकर उन्होंने दरवाजे पर दस्तक दी तो एक खूबसूरत आदमी बाहर आया। उसने तहबन लपेट रखा था। सब लोग उसकी तरफ बढ़े और बोले, ऐ अबू तालिब, वादी में कहत पड़ा है, बच्चे भूखे मर रहे हैं, इसलिए आओ और हमारे लिए बारिश की दुआ करो। चुनांचे हजरत अबू तालिब बाहर आए। उनके साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे। आप ऐसे लग रहे थे जैसे अंधेरे में सूरज निकल आया हो। हजरत अबू तालिब के साथ और भी बच्चे थे, लेकिन उन्होंने आप ही का बाजू पकड़कर अपने साथ रखा हुआ था। इसके बाद हजरत अबू तालिब ने आपकी उंगली पकड़कर काबे का तवाफ किया। ये तवाफ कर रहे थे और दूसरे लोग आसमान की तरफ नजर उठा उठा कर देख रहे थे, जहां बादल का एक टुकड़ा भी मौजूद नहीं था। लेकिन फिर अचानक ही हर तरफ से बादल घर घर कराने लगे। इस कदर जोरदार बारिश हुई कि शहर और जंगल सैराब हो गए। नाजरीन, जिस वक्त हजरत अब्दुल मुत्तलिब का विसाल हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी चारपाई के पास मौजूद थे। आप रोने लगे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब को अजून के मुकाम पर उनके दादा कसा के पास ही दफन किया गया। वफात से पहले उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बेटे हजरत अबू तालिब के हवाले किया। अब हजरत अबू तालिब आपके निगरान हुए। उन्हें भी आपसे बेतहाशा मोहब्बत हो गई। उनके भाई हजरत अब्बास और ज़ुबैर भी आपका बहुत ख्याल रखते थे। फिर हजरत ज़ुबैर भी विसाल फरमा गए तो आपकी निगरानी आपके चचा हजरत अबू तालिब भी करने लगे। उन्हें भी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत थी। जब उन्होंने आपकी बरक़ात देखी, मौज़े देखे, तो उनकी मोहब्बत और बढ़ती चली गई, उसमें और इजाफा हो गया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके साथ खाना खाते तो थोड़ा खाना भी इन सब को बहुत ज़्यादा काफ़ी हो जाता, सबके पेट भर जाते। इसलिए जब दोपहर या रात के खाने का वक्त होता तो और सब दस्तरखान पर बैठे होते तो हजरत अबू तालिब उनसे कहते, अभी खाना शुरू ना करो, मेरा बेटा आ जाए फिर शुरू करना। सुभान अल्लाह।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آتے اور ان کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ آپ کی برکت اس طرح ظاہر ہوئی کہ سب کے سیر ہونے کے بعد بھی کھانا بچ جاتا۔ سبحان اللہ۔ اگر دودھ ہوتا تو پہلے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پینے کے لیے دیا جاتا۔ حضرت ابو طالب اپنی اولاد سے پہلے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں دودھ پیش کرتے اور اس کے بعد باقی بچوں کو پلاتے۔ پھر ابو طالب علیہ السلام کے بیٹے بعد میں دودھ پیتے، یہاں تک کہ ایک ہی پیالے سے سب کے سب دودھ پی لیتے، خوب سیر ہو جاتے اور دودھ پھر بھی بچ جاتا۔ حضرت ابو طالب کے لیے ایک تکیہ رکھا رہتا تھا، وہ اس سے ٹیک لگا کر بیٹھتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے تو آ کر سیدھا اس تکیے کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ یہ دیکھ کر حضرت ابو طالب کہتے، میرے بیٹے کو اپنے بلند مرتبے کا احساس ہے۔ ناظرین محترم، ابن حشام لکھتے ہیں کہ بنو لہب کا ایک شخص بہت ہی بڑا قافیہ شناس تھا، یعنی لوگوں کی شکل و صورت دیکھ کر ان کے حالات اور مستقبل کے بارے میں اندازہ لگایا کرتا تھا۔ مکہ آتا تو لوگ اپنے بچوں کو اس کے پاس لاتے، وہ انہیں دیکھ کر ان کے بارے میں بتاتا تھا۔ ایک بار یہ آیا تو حضرت ابو طالب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس کے پاس لے گئے، اور اس وقت آپ ابھی نوعمر لڑکے ہی تھے۔ قیافہ شناس اس شخص نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو ایک نظر دیکھا، پھر دوسرے بچوں کو دیکھنے لگا۔ فارغ ہونے کے بعد اس نے کہا، اس لڑکے کو میرے پاس لاؤ۔ حضرت ابو طالب نے یہ بات محسوس کر لی تھی کہ قیافہ شناس ان کے بھتیجے کو عجیب نظروں سے دیکھ رہا ہے، لہٰذا وہ آپ کو لے کر وہاں سے نکل آئے تھے۔ جب قیافہ شناس کو معلوم ہوا کہ آپ وہاں موجود نہیں ہیں تو وہ چیخنے لگا، تمہارا برا ہوا، اس لڑکے کو میرے پاس لاؤ جسے میں نے ابھی دیکھا ہے، اللہ کی قسم وہ بڑی شان والا ہے۔ ابو طالب نے نکلتے ہوئے اس کے یہ الفاظ سن لیے تھے۔ ناظرین محترم، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ حضرت ابو طالب ایک بار ذی الحجاز کے میلے میں گئے۔ یہ جگہ عرفات سے تقریباً 8 کلومیٹر دور ہے۔ ان کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ ایسے میں حضرت ابو طالب کو پیاس محسوس ہوئی۔ انہوں نے آپ سے کہا، بھتیجے مجھے پیاس لگی ہے۔ یہ بات انہوں نے اس لیے نہیں کی تھی کہ آپ کے پاس پانی تھا، بلکہ اپنی بے چینی ظاہر کرنے کے لیے کہی تھی۔ چچا کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً سواری سے اتر آئے اور بولے، چچا جان آپ کو پیاس لگی ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں بھتیجے پیاس لگی ہے۔ یہ سنتے ہی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پتھر پر اپنا پاؤں مارا۔ جو ہی آپ نے پتھر پر پاؤں مارا، اس کے نیچے سے صاف اور عمدہ پانی پھوٹ نکلا۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو طالب فرماتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں ایسا پانی پہلے کبھی نہیں پیا تھا۔ خوب سیر ہو کر انہوں نے پانی پیا، پھر انہوں نے پوچھا، بھتیجے کیا آپ سیر ہو چکے؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں چچا جان۔ آپ نے اسی جگہ اپنی ایڑی پھر ماری اور وہ جگہ دوبارہ ایسی خشک ہو گئی جیسے پہلے تھی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں تمام برے کام، تمام برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر آج ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔